मार्का हक का जश्न जो है वो हर तरफ देखने को मिल रहा है। राजेश कुमार सिंह, उनका रिसेंटली इंटरव्यू आया है। पाकिस्तान जो है वो इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर, जैमिंग में, साइबर वॉरफेयर, लॉइटरिंग म्यूनिशन जो वो हमसे सदियों आगे कि लोग जाके जो है वो ड्रोन के पीसेस जमा कर रहे थे और जहाँ पता मिलती बैटरी जहाँ फायर करके वहाँ बैठे शादियों में जाते के चला रहे थे। ये सिनर्जी जो क्रिएट होती है ये बड़ी इंपॉर्टेंट। अब हमें मार्का हक पर की जो कामयाबियां हैं इनको हिज़्बुल हक में दिखाना है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हसनैन चौधरी। मार्का हक का जश्न जो है वो हर तरफ देखने को मिल रहा है। हर शोबा है जिंदगी से ताल्लुक रखने वाला फर्ज है वो इस वक्त पुरजोश है और उसका जोशो जज्बा जो है वो आसमानों को छू रहा है। और जिस तरह हमने पिछले साल इन्हीं दिनों में फतेह हासिल की थी, उसका जश्न जो है वो आज भरपूर अंदाज में मनाने का सिलसिला जारी है। और साथ ही साथ अफगानिस्तान के हवाले से शायद उनके भी पेट में जो है वो हमें दर्द नजर आ रहा है कि किस तरह पाकिस्तान ने इंडिया को नेस्तो नाबूद किया। और आज उसका जश्न जो है वो देखकर वो भी अपनी जो है वो इस तरह की हरकतें करते हुए नजर आ रहे हैं। तो इस पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड सैयद ज़फ़र अली साहब। सर बहुत शुक्रिया टाइम देने का। सर मार्का हक आपको पता ही है आज का दिन जो है वो और आगे पूरे हफ्ते की सेलिब्रेशन चल रही है, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि कश्मीर में भी और मकबूजा कश्मीर में भी चल रही है। तो इसको किस तरह से देखते हैं? कश्मीर की सेलिब्रेशन तो आप देखते हैं, बिल्कुल ऐसे ही है, बड़ी जबरदस्त अंदाज है वहाँ पे। और आपने वहाँ पे इतनी बड़ी सेलिब्रेशन थी, सेमिनार थे, बिल्कुल ऐसे आपने देखा पूरी वीक की उनकी तो इसका इफेक्ट जो है, क्योंकि जिस वक्त भारतीय एयरक्राफ्ट से टेक ऑफ किया था, आपको याद है 6-7 मई की रात को, तो वो मुजफ्फराबाद से लेके नीचे तक उनके 72 एयरक्राफ्ट फ्लाई कर रहे थे। साफ ज़ाहिर उसका इफेक्ट कश्मीर पे आता है। इससे पहले अगर हम माजी में जाए तो 2019 में जब भारतीय एयरक्राफ्ट आया था और उसने बालाकोट के ऊपर फायर किया था, मुजफ्फराबाद के अक्रॉस रह के स्टैंड ऑफ डिस्टेंस से उसने बालाकोट पे फायर किया था, जिससे एक अपना कौवा मर गया था। अपनी न्यूयॉर्क टाइम्स में उसकी तस्वीर भी छापी थी। तो कश्मीर तो बहुत रेजिलेंस में आता है, बहुत प्रोमिनेंस में आता है। इसीलिए आप देखा, आप कश्मीर गए थे, मुजफ्फराबाद गए थे और वहाँ आपने देखा कि किस किस्म की सेलिब्रेशन हो रही है। इस तरह पाकिस्तान में आप देख रहे हैं सेमिनार हो रहे हैं, तकरीबात हो रही हैं, आपका बिजनेस कम्युनिटी इन्वॉल्व है, सारे लोग इन्वॉल्व हैं। असल में पाकिस्तान ने जो कुछ किया है उस पे जाने से पहले मैं आपको इंडिया के सेक्रेटरी डिफेंस है राजेश कुमार सिंह, उनका रिसेंटली इंटरव्यू आया है, तो वो उसके कुछ थोड़े से उसकी जो बेसिक लाइन है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ ताकि आपको पता चले कि पाकिस्तान ने बुनियादी मंसूबे में किया क्या था। ठीक है। और उनका जो इंटरव्यू है उसमें उन्होंने कहा कि जी पाकिस्तान जो है वो इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर में, जैमिंग में, साइबर वॉरफेयर में, लॉइटरिंग म्यूनिशन जो वो हमसे सदियों आगे है। ओके, यानी उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया है। जी हाँ, और हमें इस गैप को कवर करने के लिए, सदियों का मतलब हमसे बहुत आगे है। सदियों शायद मैं गलत लफ्ज इस्तेमाल करें, उन्होंने कहा हमसे वो बहुत आगे है, बहुत मॉडर्न है और इस गैप को कवर करने के लिए हमको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। अब अगर आज 2025 में वो बात कर रहे हैं तो आप मुझे बताइए कि इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर, साइबर वॉरफेयर, जैमिंग, उसके साथ बाकी जो चीजें हैं, EW की कब इस्तेमाल हुई थी? ये इस्तेमाल हुई थी बुनियानुल मरसूस के दरमियान। जिस वक्त मार्का हक और बुनियानुल मरसूस हुआ उस वक्त पाकिस्तान ने एक लफ्ज इस्तेमाल किया था जो मैं बारहा आपको कह चुका हूँ कि हमने मल्टी डोमेन ऑपरेशन। बिल्कुल ठीक है, मल्टी डोमेन किया। और मल्टी डोमेन ऑपरेशन का मतलब है कि अब लैंड, एयर, वॉर और सी की जितने भी आपके चीजें हैं, जैसे ये फरमा रहे हैं जैमिंग, साइबर वॉरफेयर, इन सब को एक जगह जब आप जमा कर लेते हैं और आप अपने सेंसर टू शूटर कनेक्टिविटी, सेंसर टू शूटर कनेक्टिविटी का मतलब यह है कि जो आपकी जो इलेक्ट्रॉनिक जो इलेक्ट्रॉनिक आलात हैं वो जिस चीज को फील कर रहे हैं जिस चीज को सेंस कर रहे हैं, जैसे अगर आप किसी चीज को सेंस करते हैं तो बाद दफा आपको छींक आ जाती है, बाद दफा आप जो है वो खांसी करने शुरू करते हैं, आपके अंदर कोई चीज आपको फील होता है तो आपका इमीडिएट, तो ये सेंसर होते हैं जो लगे होते हैं जो इलेक्ट्रॉनिक वेव्स को, एयरक्राफ्ट की वेव्स को, गन की वेव्स को, जो म्यूनिशन को सेंस करते हैं। तो उस सेंसर से जब आप शूटर का मतलब आपकी गन तक पहुंचता है, चाहे वो गन आपकी मशीन गन हो, चाहे वो एयरक्राफ्ट की गन हो, चाहे वो शिप की गन हो, चाहे वो तो वो जो कनेक्टिविटी अगर आपकी A1 है तो आपका रिस्पॉन्स बहुत बेहतर होगा और आप बेटर डिजाइन को डोमिनेट करें। तो पाकिस्तान ने जो मार्का किया, वेरी ब्रीफली, हमने उसमें एक तो अपना कमांड डिसीजन बड़ा टाइमली किया, यानी जब उन्होंने हमारे फायर किया सिविलियन टारगेट्स,
مسجدوں پہ اور ہمارے 31 سویروں کو شہید کیا. تو اس کے بعد ہم نے کہا جی اب ہم رسپانس کریں گے, اور ہم نے رسپانس کیا. پھر کمپیریٹیولی نہ صرف 2019 سے جب انہوں نے پاکستان پہ حملہ کیا تھا, بلکہ اس سے پہلے پاکستان ایئر فورس اور پاکستان آرمی اور پاکستان اسپیس سائنسز نے, یہ تو ہم مینیشن کی بات کر رہے ہیں, پاکستان نے ایک اسپیس کمانڈ اسٹیبلش کی ہے, ایک نیسٹ ایپ اسٹیبلش کیا ہے, اور اس کے اندر بہت سارے ینگ مائنڈ جو ہیں آپ کے, اور یہ ریسرچ ڈفرینٹ پروجیکٹ پہ ہے. یہ نہ سمجھیے گا یہ ہتھیاروں کی ریسرچ ہے, یہ آپ اسپیس کے اندر جو ٹیکنالوجیز آپ استعمال کر سکتے ہیں, جس میں آپ نے دیکھا پاکستان نے ایک پچھلے دنوں ویدر سیٹلائٹ تھا جو آپ نے چائنا سے لانچ کیا تھا, اگر آپ کو یاد ہو. اس کے بعد سے پاکستان جو سیٹلائٹ استعمال کر رہا ہے تو جی پی ایس جو تھا پہلے ہم استعمال کر, اب بائیجو ہے, اور بائیجو جو ہے وہ چائنا کا سیٹلائٹ ہے جس کے اندر اپنے 34 سیٹلائٹس ہیں. ایران بھی وہ استعمال کر رہا ہے جس سے اس نے پرٹیکولر ٹارگیٹس کو, پوائنٹڈ ٹارگیٹس کو, پریسیجن ٹارگیٹس کو ہٹ کیا ہے. تو اس لیے اس کے اوپر بھی ہم ایک پروگرام کریں گے. وال اسٹریٹ جرنل ہے اپنا جو انڈیا کا جو امریکہ کا جو اخبار ہے, اس واشنگٹن پوسٹ, اس کی ایک بڑی انٹرسٹنگ اپنا آرٹیکل آیا ہے کہ ایران نے کتنی افیکٹولی امریکن اور ایرانین ٹارگیٹ کو ہٹ کیا. انہوں نے تمام جو فوٹوگرافس ہیں نا ان کا انہوں نے ڈیجیٹل انالیسس کیا. تو اب پاکستان بھی یہی چیز ہے, اس چیز کو جو ہم تیار کر رہے تھے, اور پھر ہم نے نارتھ میں, ویسٹ میں, ساؤتھ میں اور سینٹر میں کمانڈ سینٹرز کریٹ کیے تھے. یعنی نارتھ جو ایئر فورس کے اندر کام کر رہے تھے, اور ان کو ایک آپریشن روم سے لنک کر دیا تھا جو جہاں پہ بعد میں جس وقت یہ تمام چیز ہوئی تو ایئر فورس کے چیف بیٹھے تھے. اب پاکستان کی جو سکسیس ہے دنیا میں چونکہ نظر آ رہی ہے, تو جیسے آپ نے ذکر کیا ہم مارکا حق کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں, ہم اب اس سے کوئی سبق بھی سیکھیں گے, کوئی لیسن سیکھیں گے, اپنی آگے کی تیاری کریں گے. جیسے فتح میزائل 5 کا, ابھی فتح 3 کا بھی تجربہ ہونے جا رہا ہے جو ایک بہت اسٹیٹ آف دی آرٹ ہے. ابھی آپ کو پتا ہے ہنگور کلاس سب میرینز ہیں جو پاکستان کو ڈلیور ہوئی ہے. 2 سب میرینز پاکستان نے ٹرکی سے بھی بنائی ہیں. تو آپ اپنی نیول وارفیئر کو بھی اپڈیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور اسی لیے ہم اللہ کا شکر بھی ادا کر رہے ہیں, اور کرنا چاہیے. زیادہ ہمیں خدا تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے, کیونکہ جب تک خدا تعالیٰ کی بلیسنگ نہیں شامل ہوتی آپ کی ٹیکنالوجی بھی کام نہیں کرتی. آپ کو یاد ہے جب 65 کی وار ہوئی تھی تو پاکستان کے اوپر تو بھارت سے زیادہ اچھا اکوپمنٹ نہیں تھا نا, لیکن اس وقت بھی ہمارے جہاز جو سیبرس تھے اور پرانے تھے انہوں نے انڈین ایئر فورس میں بڑی دھول چٹائی تھی, اور لاہور کے اندر لوگ اپنا چھتوں پہ چڑھ گئے اور دیکھتے تھے کہ بیماری کس طرح ہو رہی ہے. اس دفعہ آپ نے دیکھا وہی جذبہ تھا کہ لوگ جا کے جو ہے وہ ڈرون کے پیسز جمع کر رہے تھے, اور جہاں فتح میزائل کی بیٹری جہاں فائر کر کے وہاں بیٹھے تالیاں بجاتے. یہ سینرجی جو کریٹ ہوتی ہے یہ بڑی امپورٹنٹ ہے. اب ہمیں اس سینرجی کو ڈیولپ کرنا ہے, اس کے لیے بڑی ضرورت ہے کہ ہم اپنے انٹرنل ریفارمز کریں, اور انٹرنل ریفارم میں ضرورت استعمال کیا ہے جو میں بار بار آپ سے کہتا ہوں, اور میں بہت اس کے اوپر کنونس ہوں, جب تک آپ پولیٹیکل اسٹیبلٹی, اکنامک اسٹیبلٹی ملک میں قائم نہیں کریں گے, یہ مارکا حق اور اس قسم کی جو سکسیس ہوتی ہیں یہ لانگ ٹائم افیکٹ ڈیلیور نہیں کرتی. میں بڑا کیٹیگوریکلی کہہ رہا ہوں, مجھے کوئی ہیسیٹیشن نہیں ہے, یہ اوور لمیٹڈ ٹائم رہتی ہیں. اگر آپ اپنے اکوپمنٹ کو اکنامکلی ڈیولپ نہیں کر سکتے ہیں, پولیٹیکلی آپ ملک کو اسٹیبلائز نہیں کر سکتے ہیں, قیادت آپ کی اچھی نہیں ہوتی, تو آپ مجھے بتائیں کہ ملٹری وکٹری کو آپ کب تک لے کے چلیں. تو ضرورت سمجھ کی ہے کہ اس وقت ہمارے کا پولیٹیکل اسٹیبل. اب دیکھیے اس چیز کو افغانستان ایکسپلائٹ کر رہا ہے. آپ کو پتا ہے افغانستان کو پتا ہے کہ پاکستان کے اندر ایک ملٹری طاقت آئی ہے جو اس کے اوپر غزب الحق کے سلسلے میں آئی ہے. ابھی 3 دن سے اسی دوران ہنگو کے اندر جنگ چل رہی ہے. کچھ ملیشیا کے کچھ دہشت گرد آئے تھے جو آپ کے میڈیا پہ کور نہیں ہو رہا, جو کور کرنا چاہیے, کیونکہ ایک اپنا یہ مارکا حق کا ایک لیسن یہ بھی ہے کہ ہم سچائی سے اپنی قوم کو بتائیں کہ چیزیں کس طرح ہو رہی ہیں. ہنگو میں تھی اور سیکورٹی فورسز نے بہت محنت کر کے, یعنی وہاں سے وہ یہ آئے تھے, دہشت گرد آئے تھے, انہوں نے ہنگو میں اسکولوں پہ قبضہ کر لیا تھا. ہنگو کے ساتھ دیکھا, ہنگو سے ایک روڈ ہے جو کرک جاتی ہے, ایک روڈ جو اوپر درہ ادم خیل سے نیچے نکلتی ہے پشاور سے آتے ہوئے ایک سائڈ پہ اب جنوبی وزیرستان چلے جاتے ہیں. بڑا امپورٹنٹ علاقہ ہے. انہوں نے مسجدوں پہ, اپنی گرد گرد کی پہاڑیوں پہ, ان جگہوں پہ قبضہ کر لیا تھا. سیکورٹی فورسز نے بڑا ڈیئرنگ آپریشن کیا, بڑا بورنگ آپریشن کیا, اور وہاں سے ان دہشت گردوں کو مار بھگایا. کوئی 6 اس میں سویلین شہید ہوئے ہیں. ابھی دہشت گرد کتنے شہید ہوئے ہیں اس کی ابھی تک رپورٹ نہیں آ رہی ہے, کیونکہ سیکورٹی فورسز نے یا پولیس نے, اب جو آپریشن ہوا تھا اس میں پولیس بھی تھی, اس میں سی ٹی بی تھی, سی ٹی ڈی بھی تھی, اور اس کے اندر جو ہے وہ وہاں پہ جو اسکاؤٹس ہیں اور ایف سی کی یونٹیں وہ بھی تھی. اور انہوں نے چاروں طرف سے ہنگو کو گھیر کے ان اسکولوں کو بھی خالی کرایا,
अंगू के पहाड़ियां बहुत है, तो वो दहशतगर्द आके पहाड़ियों पे भी बैठ गए थे, कुछ चेक पोस्टें उन्होंने क्रिएट करने की कोशिश की थी। अब देखिए ना अफगानिस्तान, वो उससे आपको निजात दिलाई। अभी अफगानिस्तान ये कहता है कि जी हमारे यहाँ टीटीपी, उन्होंने वैसे तो कहा कि टीटीपी है और वो हमारे लिए जो एक अपना मेहमान किया जाए। अभी पिछले दिनों उनका एक कमांडर जिसको कहते हैं सैफुल्लाह, वो मारा गया है और उसकी तस्वीर अभी एक जगह कहीं रिलीज हुई है जहाँ वो सिराजुद्दीन हक्कानी के साथ बैठा हुआ है। तो उसके साथ साथ एक और अफगान इंटरनल सिक्योरिटी की स्पेशल फोर्सेस का एक लड़का था जिसका नाम था फतेहुल्लाह उर्फ मुदस्सर, उसको पाकिस्तान ने जहन्नुम हासिल किया। तो अब ये जो चीजें अपनी मार्कर हक की है, इसको हमने मार्कर हक की कामयाबी को आपने गज़बुल हक जो ऑपरेशन किया है इसके अंदर रेप्लिकेट करना है, इसके अंदर डबल करना है, क्योंकि पाकिस्तान में बहुत शादी हो गई है। आपने पिछले हफ्ते जोब के अंदर लेफ्टिनेंट कर्नल खालिद जो है वो शहीद हुए हैं। यार कब तक हम ये अपना ये इस तरह अफगानिस्तान की वजह से, अफगानिस्तान के दहशतगर्द टोले की वजह से, अफगानिस्तान के अंदर जो एक नारकोटिक्स कंट्रोल का जो रिजीम है, ये मुल्ले, ये नार्को डीलर है, स्मगलिंग करते हैं, हथियार बेचते हैं, अपना सारे गैर अखलाकी काम, इनकी वजह से पाकिस्तान के अंदर लोग शहीद होते रहे, हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस। तो अब हमें मार्का हक और इसकी जो कामयाबियां हैं इनको गज़बुल हक में दिखाना है और कोई ये इंश्योर करना है कि जितने इनके अदारे हैं, जितने इनके इंस्टीट्यूशन हैं, जितने इनके डम्प्स हैं, जहां से ये दहशतगर्द निकलते हैं, जो यूएन मॉनिटरिंग टीम कहती है कि इन सबको हम मलियामेट करें। और पाकिस्तानी कौम को हमने इंडिया से अगर सिक्योर किया है तो अफगानिस्तान की दहशतगर्दी से सिक्योर करें। ये जिम्मेदारी इस वक्त हमारे पास बहुत ज्यादा आ गई। बिल्कुल सर, ऐसे ही। थैंक यू सो मच।